बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 24 मार्च रोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज बुर्जे हमल वालों के लिए दिन खुद एहतसाबी, समझदारी और अंदरूनी ताकत को पहचानने का है, जो पिछले दिनों से खास मुख्तलिफ नजर आएगा। आज आपको यह एहसास होगा कि हर जंग तेजी से जीतना जरूरी नहीं, बल्कि बाद औक़ात खामोशी, सब्र और दुरुस्त वक्त का इंतजार ही असल कामयाबी होता है। काम या कारोबार में आज आप पर जिम्मेदारियां कुछ ज्यादा हो सकती हैं, मगर अगर आप घबराहट की बजाय तरतीब और मनसूबाबंदी से काम लें तो नताइज आपके हक में जा सकती हैं। किसी सीनियर या तजर्बाकार शख्स का मशवरा आज आपके लिए फायदेमंद साबित होगा, इसीलिए जिद या अना को एक तरफ रखें। माली मामलात में आज मुहतात रहने की जरूरत है, खास तौर पर उधार देने या गैर जरूरी खरीदारी से गुरेज करें, क्योंकि बाद में पछतावा हो सकता है। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया अगर नरम और बर्दाश्त वाला हो तो घर का माहौल पुरसकून रहेगा। किसी पुरानी बात पर बहस करने की बजाय दरगुजर करना बेहतर होगा। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बाती गहराई होगी, मगर इनका इजहार समझदारी से करें। जल्दबाजी या गुस्सा रिश्ते में गलतफहमियां पैदा कर सकता है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी समझबूझ और एक दूसरे को वक्त देने का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई दरमियानी रहेगी, मगर जहनी दबाव से बचने के लिए दुआ, वाक या हल्की वर्जिश मुफीद रहेगी। मजमूई तौर पर आज का दिन ये सिखाता है कि असल ताकत गुस्से या जल्दबाजी में नहीं, बल्कि सब्र, हिकमत और अल्लाह पर मुकम्मल भरोसे में है। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून, फैसलों में तनाई और जिंदगी में आसानी अता फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्जे सौर वालों के लिए दिन ठहराव, गहरी सोच और जिंदगी के मामलात को नए जाविये से देखने का है, जो पिछले दिनों से वादिया तौर पर मुख्तलिफ महसूस होगा। आज आपको यह एहसास होगा कि हर मसले का हल जिद या खामोश रहने में नहीं, बल्कि वक्त पर दुरुस्त फैसला करने में है। काम या कारोबार में आज आपकी मेहनत आहिस्ता आहिस्ता रंग लाती शुरू होगी, खास तौर पर वो लोग जो काफी अरसे से किसी नतीजे का इंतजार कर रहे थे, उन्हें आज उम्मीद की एक किरण नजर आ सकती है। किसी पुराने मंसूबे पर दोबारा गौर करना फायदेमंद साबित होगा। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। आमदन मतवाजन रहेगी, मगर अखराजात में काबू रखना बेहद जरूरी है, वरना जहनी परेशानी बढ़ सकती है। घरेलू जिंदगी में आज आपका पुरसकून और समझदार रवैया घर के माहौल को खुशगवार बनाएगा। किसी बड़े से बातचीत या फैसले के लिए दिन मुनासिब है। मोहब्बत के मामलात में आज संजीदगी और सच्चाई अहम किरदार अदा करेगी। अगर दिल में कोई बात है तो नरमी और खुलूस से बयान करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एतमाद और रिश्ते की मजबूत बनाने का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तौर पर तो आप बेहतर महसूस करेंगे, मगर जहनी दबाव से बचने के लिए खुद को गैर जरूरी सोचों से दूर रखें। हल्की वाक या दुआ सुकून देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये पैगाम देता है कि सब्र, मुस्तकिल मिजाजी और अल्लाह पर यकीन वो ताकत है जो जिंदगी के हर मोड़ पर आपको मजबूत बनाती है। या अल्लाह हमें सब्र, दिल का सुकून और रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन ज़हनी बेदारी, सच्चाई और अहम फैसलों का है, जो पिछले दिनों से खासा मुख्तलिफ महसूस होगा। आज आपको यह एहसास होगा कि हर बात पर रद्द अमल देना जरूरी नहीं, बल्कि बाद औक़ात खामोशी और गौर फिक्र ही आपके हक में बेहतर साबित होगा। काम या कारोबार में आज आपकी जहानत और गुफ्तगू की सलाहियत किसी अहम फैसले को हल करने में मदद दे सकती है, खास तौर पर वो मामलात जो काफी अरसे से उलझे हुए थे। आज इनमें वाज़ह बेहतरी आ सकती है। किसी नए आइडिया या तजवीज पर अमल करने से पहले मुकम्मल मनसूबाबंदी करें, ताकि बाद में मुश्किल पेश न आए। माली मामलात में आज तवाज़ुन जरूरी है। गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी फैसलों से परहेज करें, क्योंकि सोच समझ कर उठाया गया कदम ही फायदा देगा। घरेलू जिंदगी में आज बातचीत के जरिए मसाइल हल हो सकते हैं। अगर किसी से नाराजगी है तो आज दिल साफ करने का अच्छा वक्त है। मोहब्बत के मामलात में आज खलूस और सच्चाई सबसे अहम है। बातों में मुबालगा या उलझन रिश्ते को कमजोर कर सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एक दूसरे को समझने और वक्त देने का है। सेहत के हवाले से आज जहनी दबाव ज्यादा महसूस हो सकती है, इसीलिए खुद को पुरसकून रखने के लिए दुआ, जिक्र या हल्की फुल्की वाक को मामूल बनाएं। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि जहानत के साथ सब्र और अल्लाह पर भरोसा शामिल हो जाए तो जिंदगी के मुश्किल रास्ते भी आसान हो जाते हैं। या अल्लाह हमें दुरुस्त फैसलों की तौफीक, ज़हनी सुकून और हर काम में कामयाबी अता फरमा। आमीन। कैंसर
برج سرطان۔ آج برج سرطان والوں کے لیے دن دل کی بات سمجھنے، جذبات کو سنبھالنے اور ایک خود پر توجہ دینے کا ہے، جو پچھلے دنوں سے خاصا مختلف محسوس ہوگا۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ دوسروں کی فکر کرتے کرتے آپ نے خود کو نظر انداز کر دیا تھا، اس لیے آج اپنے دل و دماغ کو سکون دینا بے حد ضروری ہے۔ کام یا کاروبار میں آج آہستہ مگر پر اثر پیش رفت ہوگی، خاص طور پر وہ لوگ جو صبر کے ساتھ محنت کر رہے ہیں، انہیں آج اپنے کام کا نتیجہ ملنے کی امید ہے۔ کسی ساتھی یا قریبی فرد کا تعاون آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ مالی معاملات میں آج محتاط رویہ اپنائیں، آمدن میں تو استحکام رہے گا مگر غیر ضروری خرچ ذہنی پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ گھریلو زندگی میں آج محبت، توجہ اور نرمی کی فضا قائم رہے گی۔ کسی پرانی ناراضگی کو ختم کرنے اور دل صاف کرنے کا بہترین وقت ہے۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر ان کا اظہار نرمی اور سمجھداری سے کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی اعتماد، قربت بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی تھکن یا اداسی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے دعا، ذکر اور قدرت کے قریب وقت گزارنا دل کو سکون دے گا۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ جب دل مطمئن ہو اور اللہ پر بھروسہ ہو تو ہر زندگی، ہر مشکل آسان لگنے لگتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون، رشتوں میں محبت اور زندگی میں آسانیاں عطا فرما، آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج برج اسد والوں کے لیے دن خود پر قابو، سمجھداری اور اصل طاقت کو پہچاننے کا ہے۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ ہر جگہ اپنی بات منوانا ہی کامیابی نہیں، بلکہ بعض اوقات دوسروں کی بات سننا اور حالات کو وقت دینا زیادہ بہتر ثابت ہوتا ہے۔ کام یا کاروبار میں آج ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں مگر اگر نظم و ضبط و تحمل کے ساتھ کام کرے تو نتائج آپ کے حق میں آئیں گے۔ کسی اہم فیصلے میں جلد بازی سے گریز کریں کیونکہ آج سوچ سمجھ کر اٹھایا گیا قدم مستقبل میں فائدہ دے گا۔ مالی معاملات میں آج استحکام تو رہے گا مگر فضول خرچی یا دکھاوے سے بچنا ضروری ہے۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا نرم اور مثبت رویہ گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گا۔ کسی قریبی شخص سے دل کی بات کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے مگر انا کو ایک طرف رکھنا ضروری ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی احترام اور اعتماد بڑھانے والا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج توانائی درمیانی رہے گی مگر ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے آرام، دعا اور مثبت سوچ کو اپنائیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ حقیقی عظمت اور کامیابی عاجزی، صبر اور اللہ پر کامل یقین میں پوشیدہ ہے۔ یا اللہ ہمیں عاجزی، درست سوچ اور ہر حال میں سکون عطا فرما، آمین۔ ورگو، برج سنبلہ۔ آج برج سنبلہ والوں کے لیے دن خود کو سنبھالنے، ترجیحات درست کرنے اور زندگی میں نظم قائم کرنے کا ہے، جو پچھلے دنوں سے واضح طور پر مختلف محسوس ہوگا۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ ہر چیز میں کمال تلاش کرنے کی بجائے بعض معاملات کو جیسے ہی ویسے قبول کرنا ہی ذہنی سکون کا سبب بنتا ہے۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی محنت، باریک بینی اور ذمہ داری کا احساس نمایاں رہے گا، خاص طور پر وہ لوگ جو کسی اہم کام کو مکمل کرنے کی کوشش میں ہیں، انہیں آج اچھی پیش رفت نظر آ سکتی ہے۔ کسی نئے منصوبے کا آغاز کرنے سے پہلے مکمل منصوبہ بندی ضروری ہے تاکہ بعد میں الجھن پیدا نہ ہو۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، آمدن متوازن رہے گی مگر اخراجات پر قابو رکھنا بے حد ضروری ہے۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کو سمجھدار اور مددگار رویہ گھر کے ماحول کو بہتر بنائے گا۔ کسی قریبی فرد سے کھل کر بات کرنے سے دل کو بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج سچائی اور عملی رویہ اہم ہے۔ زیادہ سوچنا یا شک کرنا رشتے میں فاصلے پیدا کر سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی تعاون اور اعتماد کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے مناسب آرام، پانی کا استعمال اور دعا کو معمول بنائیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ زندگی میں آسانی تب آتی ہے جب ہم صبر، اعتدال اور اللہ پر بھروسے کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں دل کا سکون، درست سوچ اور ہر کام میں کا برکت عطا فرما، آمین۔ لبرا، برج میزان۔ آج برج میزان والوں کے لیے دن توازن قائم کرنے، سچائی کو پہچاننے اور دل و دماغ کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے کا ہے، جو پچھلے دنوں سے خاصا مختلف محسوس ہوگا۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ ہر کسی کو خوش کرنے کی کوشش میں خود کو نظر انداز کرنا درست نہیں، اسی لیے آج اپنی جذبات اور ضروریات کو بھی اہمیت دیں۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی سمجھداری اور انصاف پسند سوچ کسی مشکل صورتحال کو بہتر بنا سکتی ہے، خاص طور پر وہ معاملات جن میں اختلاف یا الجھن تھی۔ آج ان کا حل نکلنے کے امکانات ہیں۔
किसी अहम फैसले में दूसरों के दबाव की बजाय अपने दिलो और अकल दोनों की सुने। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। गैर जरूरी खर्च या जल्दबाजी नुकसान का बायस बन सकती है, जबकि मतवाजा रवैया फायदा देगा। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और मोहब्बत का माहौल रहेगा। किसी करीबी शख्स के साथ दिल की बात करने से रिश्ता मजबूत होगा। मोहब्बत के मामलात में आज खुलूस और समझदारी जरूरी है। ज्यादा खामोशी या उलझन रिश्ते में फासले पैदा कर सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी एहतराम और एतमाद का है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी थकन या बेचैनी महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम, दुआ और मस्बत सोच को अपनाना फायदेमंद साबित होगा। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये पैगाम देता है कि जब इंसान खुद से सच्चा हो और अल्लाह पर भरोसा रखे तो जिंदगी में तवाज़ुन और सुकून खुद ब खुद आ जाता है। या अल्लाह हमें तवाज़ुन, दिल का सुकून और दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा। आमीन। स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। आज बुर्जे अकरब वालों के लिए दिन अंदरूनी ताकत, सब्र और हालात को गहराई से समझने का है, जो पिछले दिनों से वादिया तौर पर मुख्तलिफ महसूस होगा। आज आपको यह एहसास होगा कि हर बात पर रद्द अमल देने की बजाय खामोशी और हिकमत इख्तियार करना ज्यादा फायदेमंद है, क्योंकि बाद राज और मनसूबे फिलहाल अपने दिल में रखना ही बेहतर है। काम या कारोबार में आज आपकी तवज्जो, बारीक बीनी और मजबूत इरादा किसी अहम मसले को हल करने में मदद देगा। खास तौर पर वो मामलात जो काफी अरसे से उलझे हुए थे, आज इनमें बेहतरी के आसार नजर आ सकते हैं। किसी पर अंधा एतमाद करने के बजाय हक़ाइक़ को खुद पर रखें। माली मामलात में आज मुहतात रवैया अपनाएं। गैर जरूरी रिस्क या जज्बाती फैसले नुकसान का सबब बन सकते हैं, जबकि सोच समझकर किया गया कदम फायदा देगा। घरेलू जिंदगी में आज आपको पुरसुकून और संजीदा रवैया घर के माहौल को बेहतर बनाएगा। किसी पुरानी गलतफहमी को खामोशी और समझदारी से खत्म किया जा सकता है। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बात गहरे होंगे, मगर शक या गुस्से पर काबू रखने की जरूरत है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन खुद एतमादी और रिश्तों की मजबूती का है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसीलिए दुआ, जिक्र और तन्हाई में थोड़ा वक्त गुजारना दिल को सुकून देगा। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सब्र, खुद पर काबू और अल्लाह पर मुकम्मल यकीन में है। या अल्लाह हमें सब्र, हिकमत और दिल का सुकून अता फरमा। आमीन। सैगिटेरियस, बुर्जे कोस। आज बुर्जे कोस वालों के लिए दिन सोच में गहराई, हिम्मत का तयन और जिंदगी के मकसद को दोबारा समझने का है, जो पिछले दिनों से खासा मुख्तलिफ महसूस होगा। आज आपको यह एहसास होगा कि सिर्फ आगे बढ़ते रहना काफी नहीं, बल्कि ये जानना भी जरूरी है कि आप किस समझ जा रहे हैं। काम या कारोबार में आज आपको किसी अहम फैसले का सामना हो सकता है। जल्दबाजी या लापरवाही नुकसान दे सकती है, इसलिए हर पहलू पर गौर करना बेहद जरूरी है। जो लोग तालीम, सफर या किसी नए मनसूबे से वाबस्ता हैं, उनके लिए आज का दिन सोच विचार और मनसूबाबंदी के लिए मौजू है। माली मामलात में आज एहतियात बरते। गैर जरूरी वादे या खर्च बाद में परेशानी का सबब बन सकते हैं। घरेलू जिंदगी में आज आपको अपनों की तरफ रहनुमाई का इखलाकी सहारा मिल सकता है। किसी बड़े से बातचीत दिल को सुकून देगी। मोहब्बत के मामलात में आज सच्चाई और वजाहत बहुत अहम है। आधी बात या उलझन रिश्ते में फासले पैदा कर सकती है। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी समझ, बूझ और एतमाद बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई मुनासिब रहेगी, मगर ज़हनी दबाव से बचने के लिए खुद को गैर जरूरी सोचों से आज़ाद रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये पैगाम देता है कि जब नीयत साफ हो तो रास्ते वादिया हो, और अल्लाह पर यकीन हो तो मंजिल खुद आसान हो जाती है। या अल्लाह हमें दुरुस्त हिम्मत, मजबूत नीयत और हर कदम में कामयाबी अता फरमा। कैप्रिकॉर्न, बुर्जे जद्दी। आज बुर्जे जद्दी वालों के लिए दिन जिम्मेदारियों को समझदारी से निभाने, सब्र और अमली हिकमत का है, जो पिछले दिनों से वादिया तौर पर मुख्तलिफ महसूस होगा। आज आपको यह एहसास होगा कि आपकी खामोशी, मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी अब आहिस्ता आहिस्ता रंग लाने वाली है, इसीलिए मायूसी या थकन को खुद पर हावी ना होने दें। काम या कारोबार में आज जिम्मेदारियां कुछ ज्यादा हो सकती हैं, मगर अगर आप मनसूबाबंदी और नज़्म ज़ब्त के साथ काम करें तो बड़े फायदे हासिल हो सकते हैं। किसी सीनियर या तजर्बाकार शख्स का मशवरा आज आपके लिए निहायत मुफीद साबित होगा। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है। आमदन मतवाजन रहेगी, मगर गैर जरूरी खर्च या कर्जे से बचना बेहतर है। घरेलू जिंदगी में आज आपका संजीदा मगर ख्याल रखने वाला रवैया घर के माहौल को मुस्तहकम बनाएगा। किसी पुरानी बात को सुलझाने का अच्छा मौका मिल सकता है।
محبت کے معاملات میں آج جذبات کے بجائے عملی رویہ زیادہ کارآمد ثابت ہوگا۔ اپنے احساس کو عمل سے ظاہر کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی تعاون اور اعتماد کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج جسمانی تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے آرام، دعا اور وقت پر کھانا بے حد ضروری ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ محنت، صبر اور اللہ پر یقین وہ بنیاد ہے جس پر مضبوط مستقبل تعمیر ہوتا ہے۔ یا اللہ ہمارے صبر، طاقت اور رزق میں برکت عطا فرما، آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج برج دلو والوں کے لیے دن تخلیقی سوچ، مثبت توانائی اور نئے آئیڈیاز پر عمل کرنے کا ہے، جو پچھلے دنوں سے بالکل مختلف محسوس ہوگا۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ زندگی میں ترقی کے لیے منفرد سوچ اور نئی راہیں اختیار کرنا ضروری ہیں۔ پرانی عادات یا محدود نظریے آپ کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی جذبات، پسندی اور تیز دماغ کسی پیچیدہ مسئلے کو حل کرنے میں مددگار ہوگی۔ خاص طور پر وہ منصوبے جو پچھلے دنوں سے رکے ہوئے تھے، آج ان میں پیش رفت دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، غیر ضروری اخراجات یا جلد بازی سے پرہیز کریں، کیونکہ سوچ سمجھ کر اٹھایا گیا قدم زیادہ فائدہ دے گا۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا دوستانہ اور نرم رویہ گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گا۔ کسی پرانی غلط فہمی یا چھوٹے اختلافات کو ختم کرنے کا بہترین موقع ہے۔ محبت کے معاملات میں آج اعتماد، خلوص اور کھلے دل سے بات کرنا ضروری ہے۔ اگر جذبات کو صحیح طریقے سے ظاہر کرے تو رشتہ مضبوط ہوگا۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے مراقبہ، دعا یا ہلکی پھلکی ورزش مفید رہے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ سبق دیتا ہے کہ تخلیقی سوچ، مثبت رویہ اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان اور ہر منصوبے کو کامیاب بنا دیتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں تخلیقی صلاحیت، مثبت توانائی اور ہر قدم میں آسانی عطا فرما، آمین۔ پائسیز، برج حوت۔ آج برج حوت والوں کے لیے دن جذبات کی گہرائی، روحانی سکون اور اپنی اندرونی جذبات کو سمجھنے کا ہے۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ دوسروں کی خوشی میں اپنا وقت اور توانائی صرف کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دل اور دماغ کے سنتے رہنا بھی ضروری ہے، کیونکہ صرف دوسروں کی فکر میں کھو جانا آپ کو تھکن اور الجھن میں ڈال سکتا ہے۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کے احساس، فہم اور تخلیقی صلاحیت کسی پیچیدہ مسئلے یا رکے ہوئے منصوبے کو کامیابی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ نئے آئیڈیاز یا منصوبے میں قدم رکھنے سے پہلے منصوبہ بندی اور محتاط انداز اختیار کریں۔ مالی معاملات میں آج محتاط رہیں، غیر ضروری خرچ یا جذباتی فیصلے نقصان کا سبب بن سکتے ہیں، جبکہ سوچ سمجھ کر کیے گئے قدم فائدہ مند ہوں گے۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کا نرم اور خیال رکھنے والا رویہ گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائے گا۔ کسی پرانی ناراضگی یا غلط فہمی کو ختم کرنے کا بہترین موقع ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص اور صبر اہم ہے۔ اپنے جذبات کو نرمی اور حکمت کے ساتھ ظاہر کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن اعتماد اور رشتے کو مضبوط کرنے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، تھکن یا نیند کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے دعا، ذکر اور ہلکی پھلکی سرگرمیاں دل و دماغ کو سکون دیں گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ سبق دیتا ہے کہ دل کی پاکیزگی، صبر اور اللہ پر بھروسہ زندگی میں سکون اور آسانی اور کامیابی لے کر آتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون، ہمارے جذبات کو روشنی اور ہماری زندگی میں آسانیاں عطا فرما، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔